बीएमसी बैंक यानी बॉम्बे मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड की वाजिद नगर प्रिंस रोड मुरादाबाद में वाक़ ब्रांच में 19 मार्च 2025 को बरोज़ बुध शाम 5 बजे एक कस्टमर मीट और उसके बाद इज्तिमाई रोज़ा इफ्तार का एहतमाम किया गया, जिसमें काफ़ी तादाद में बैंक के मुअज़्ज़िज़ गाहकों ने शिरकत की और बैंक ऑफिसर्स ने हाज़रीन को बैंक की नई व पुरानी स्कीमों से वाकिफ़ कराया और साथ ही उनसे मुफीद मशवरे भी तलब किए। चूँकि आजकल रहमतों और बरकतों का मुक़द्दस महीना रमज़ानुल मुबारक जारी है, इसलिए ग्राहक गोष्ठी के आखिर में सभी हाज़रीन के लिए रोज़ा इफ्तार और बादहू पुरतकल्लुफ़ डिनर का भी एहतमाम किया गया। इस कस्टमर मीट के बारे में सिटी चैनल को मालूमात फराहम कराते हुए बीएमसी बैंक के सीनियर मैनेजर व इंचार्ज ब्रांच मैनेजर मोहम्मद फैज़ आलम ने बताया। देखिए, ये आरबीआई की गाइडलाइन है कि एटलीस्ट क्वार्टरली जो है एक फाइनेंशियल ईयर में क्वार्टरली 4 कस्टमर मीट्स करने हैं। तो ये 4th क्वार्टर का हमारा कस्टमर मीट है और कस्टमर मीट का मेन जो पर्पस होता है वो ये है कि कस्टमर में अवेयरनेस को बढ़ाना, बैंकिंग सेक्टर में जो नई नई चीज़ें आ रही हैं उसके बारे में उनको अवेयर करना, और जो बहुत सारी आज की डेट में जो है टेक्नोलॉजिकल फ्रॉड्स हो रहे हैं उसके बारे में जानकारी फराहम करना कस्टमर को। और जब उनके साथ बैठते हैं तो ये सब हम लोग एक्सचेंज करते हैं और उनकी प्रॉब्लम्स को भी सुनते हैं कस्टमर्स की, कि उनके कोई मसले, कोई परेशानी सर्विस को लेकर के, तो इन सारी चीज़ों के ऊपर में डिस्कशन होता है। आज की जो ये मीटिंग थी सारिफीन के साथ आपके, तो इसमें कोई ख़ास मसला, कोई ख़ास समस्या निकल के आई सामने? ख़ास मसला तो नहीं है, चूँकि हमारी बैंक जो है बॉम्बे मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक जो है ये पर्सनलाइज्ड सर्विस के लिए जानी जाती है। जी। तो ऐसी कोई बहुत सीरियस कोई ऐसे मसले तो नहीं आए हैं, लेकिन फिर भी हम लोग कस्टमर से जब बैठते हैं तो क्या और इम्प्रूवमेंट हो सकता है अच्छा, ये पूछते हैं, ये सारी चीज़ें उनसे उनके व्यू पॉइंट को लेते हैं, फिर हम अपने हायर अथॉरिटीज़ के सामने रखते हैं उसको, ताकि वो चीज़ें जो है रिजॉल्व की जा सके। क्या अपील करना चाहेंगे इस मौके पर आप बैंक के मुअज़्ज़िज़ सारिफीन से, मुअज़्ज़िज़ ग्राहकों से? हमारी अपील बॉम्बे मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक के बिहाफ पे यहाँ के मैनेजर की हैसियत से ये है कि उनका ताउन बहुत शानदार है पिछले सालों का, और ये उम्मीद आगे के लिए भी हम रखते हैं। और उनके साथ बैठने का एक और मकसद होता है कि चूँकि जो हमारे कस्टमर हैं बहुत से उसमें एक्सपोर्टर्स हैं, डोमेस्टिक बिजनेस में हैं, तो उनके थ्रू हमें नए कस्टमर्स के साथ में जो है कॉन्टैक्ट्स मिले, ताकि हमारा कस्टमर बेस बढ़े और हम और ज़्यादा से ज़्यादा बैंक के बिज़नेस को ग्रो कर सकें। जज़ाकल्लाह। फॉरेन एक्सचेंज ब्रांच के मैनेजर सैयद ज़फ़र हुसैन रिजवी ने इस मौके पर हज 2025 पर जाने वाले खुशनसीबों को बैंक की जानिब से दी जाने वाली गैर मुल्की ज़र मबादला की सहूलियात के बारे में बताते हुए कहा। देखिए, ऐसा है कि बॉम्बे मर्केंटाइल बैंक हमेशा से हाजियों के लिए ख़ास ख्याल रखती है। हम आज नहीं, तकरीबन 60 साल से हाजियों की मदद कर रहे हैं। एयरपोर्ट पे हमारे कैंप लगते हैं। उसके अलावा पहले हम डीडी फ्री बनाते थे, लेकिन अब जैसे जैसे वक्त गुजरता गया वैसे वैसे चेंज होता गया। लेकिन अब हम सऊदी रियाल जो है वो कस्टमर को फराहम करते हैं, हज और उम्रे पे जाते हैं। और इंशाअल्लाह हमारा रमज़ान के बाद से ये काम भी शुरू हो जाएगा, जो कि मुख्तलिफ़ अतराफ़ के लोग यहाँ आते हैं और हमसे जो है रियाल चेंज कराते हैं। अच्छा, जो लोग उम्रे पर जाते हैं क्या वो भी यहाँ से रियाल एक्सचेंज करवा सकते हैं? जी सर, वो भी यहाँ से रियाल ले जा सकते हैं। अच्छा, तो हमारी फॉरेन एक्सचेंज ब्रांच है, तो हम लोग साल भर हमेशा जो है वो रियाल एक्सचेंज करते हैं। और डॉलर, चूँकि फॉरेन एक्सचेंज ब्रांच है इसलिए हम अदर करेंसी एक्सचेंज करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। बीएमसी बैंक के मुअज़्ज़िज़ गाहक और मशहूर समाजी कारकुन मोहम्मद अज़ीम कुरैशी से जब इस दौरान बात की गई तो उन्होंने मुख्तलिफ सवालात के जवाब में कहा। अच्छी बात ये है कि जैसे कि अभी हमारे मैनेजर साहब फैज साहब ने आपको बताया कि ये बैंक पर्सनलाइज्ड बैंकिंग के अंदर विश्वास रखते हैं, बहुत यकीन है इनको। तो उससे हम लोगों को एक ज़बरदस्त फ़ायदा ये पहुंचता है कि एक तो ये डोर टू डोर जैसे कन्वेंसिंग होती है,
تو اسی طرح سے یہ اپنے کسٹمر کو چنتے ہیں اور اس کو اویئر کرتے ہیں کہ بھئی یہ ابھی نئی پالیسیز ہیں بینک کی، اس سے آپ فائدہ اٹھائیے. تو اس سے ہم لوگوں کو پہلے سے ہی ایک چیز جب علم میں آ جاتی ہے تو ظاہر سی بات ہے اس سے ہمارے بزنس کو بہت فائدہ پہنچتا ہے. اور جیسے آپ جانتے ہیں یہاں بینکنگ کم ایک دوستانہ ماحول رہتا ہے، اس سے آدمی کے من میں کوئی شنکا نہیں رہتی، کچھ وہ نہیں رہتا، اور بڑے کھل کے یہاں بات ہو جاتی ہے. مطلب کل ملا کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس بینک کی سروس سے، اس بینک کی سیواؤں سے مطمئن ہیں پوری طرح. 100% مطمئن. بہت بہت شکریہ. کسٹمر میٹ میں شرکت کے لیے تشریف لائے نوجوان ایکسپورٹر اور ہیوٹ مسلم انٹر کالج کے مینیجر مفتی محمد اعظم نے اس موقع پر بی ایم سی بینک کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار اور بینک اسٹاف کی خوش اخلاقی اور فیس ریڈنگ کی تعریف کرتے ہوئے کہا. دیکھیے بی ایم سی بینک کی خدمات اگر میں ذکر کروں اور اس کی پرانی، اس کے بالکل پاسٹ میں جاؤں تو سن 1994 کے اندر یہ مراد آباد میں بینک آئی تھی. اور یہ مجھے یاد ہے کہ بڑی چھوٹی سی جگہ کے اندر، یہ باہر جہاں آج یہ ہے اس کے واجد نگر کے باہر یہ بینک ہوا کرتی تھی. اور اس میں ہمارے ظفر صاحب اور سمر صاحب، یہ دو لوگ اس کی ریڑھ کی ہڈی تھے اس ٹائم پر، یہ جن لوگوں نے اس بینک کو مراد آباد کے اندر انٹروڈیوس کرا، بتایا کہ بینکنگ بی ایم سی کیا ہوتی ہے. یہ ہم لوگ تو جب تک جانتے بھی نہیں تھے، لیکن یہ کہ ان لوگوں کا بیہیو، ان لوگوں کی عادت مزاج، میں 1994 کی بات کر رہا ہوں، میں آپ کو یہ جی پچھلی صدی کی بات بتا رہے ہیں. پچھلی صدی کی بات بتا رہا ہوں، یہ 1900 کی. تو اس وقت ان لوگوں کا یہ تھا. اور ماشاءاللہ آج تو اس بینک کو ایسی رچ اور بس گئی ہے یہ، جیسے ہمارے جسم میں، نسوں میں خون دوڑتا ہے. اس طریقے سے اگر کہیں بینکنگ کا نام آتا ہے، کہیں ڈپازٹ کا نام آتا ہے، کہیں کسی سروس آپ کا لون کا، فارن ایکسچینج کا، کسی بھی چیز کا اگر بینکنگ میں کوئی نام آتا ہے تو اس میں اگر ہم یہ صرف بینک کہیں یا بی ایم سی کہیں تو تقریباً ایک سی ہی بات لگتی ہے. اچھا، بینک کا جو اسٹاف ہے اس میں وہیں آ رہا ہوں ہاشم بھائی، میں وہیں آ رہا ہوں. بینک کے اسٹاف کی بات ایسی ہے کہ بینک کا اسٹاف ماشاءاللہ یا تو یہ ہم لوگوں کی مراد آباد والوں کی خوش نصیبی ہے، یا سارا جتنا بھی آل انڈیا ان کی برانچز ہیں وہیں کا اسٹاف ایسا ہے. یہ اس قدر خوش مزاج اور اتنا با اخلاق، یہاں کا ویل ٹرینڈ، ویل مینٹین، اور کام کے اندر اپنے ان کی ایک مہارت دکھتی ہے. کہ شاید ایسا لگتا ہے کبھی کبھی تو کہ ہمارا چہرہ بھی پڑھنا جانتے ہیں یہ لوگ. یہ چہرہ پڑھتے ہیں اور کام کر دیتے ہیں. ہمیں کہنے کی، لائنوں میں لگنے کی، مجھے پہلے ایک بینکنگ سسٹم تھا کہ آپ لائنوں میں لگ رہے ہیں، پسینے بہائے جا رہے ہیں. آپ کو یہاں آپ آئیے، بغیر رمضان کے آپ آئیے، آپ کو پانی ملے گا، بیٹھنے کے لیے پوچھا جائے گا. اگر آپ کی کوئی پریشانی ہے تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اس کو ایسے منٹوں میں اس کو حل کر دیا جاتا ہے. بہت بہت شکریہ. اس دوران مشہور ایکسپورٹر اور کریٹو براس فرم کے پارٹنر حاجی اشفاق انصاری، مشہور معالج ڈاکٹر اے اشرفی، مشہور ایکسپورٹر جمیل اختر شمسی، سماجی خدمتگار حماد احمد، علی محسن خان قادری، ڈاکٹر ایس خان، سماجوادی پارٹی کے سابق مہانگر ادھیکش حاجی شمیم الدین عرف شمیم تامچی، سعید خان، سلمان اعظم، محمد امان جعفری، راحت خان، ڈاکٹر محمد پرویز، مقصود علی، شکیل حیدر کاظمی ایڈوکیٹ، سینئر صحافی ذاکر علی بیگ وغیرہ سمیت کافی تعداد میں معزز حضرات موجود رہے. اس کسٹمر میٹ اور افطار پارٹی کے انتظام و اہتمام میں مینیجر محمد فیض عالم، سید ظفر حسین رضوی، محمد اختر، فیض خان، جمشید انصاری، موجز عباس عرف راجو بھائی، محترمہ سحر فاطمہ، منصور ابرار، محمد مستقیم، گلریز حیدر سمیت بینک کے سبھی آفیسرز اور دیگر اسٹاف نے خوش اخلاقی اور خندہ پیشانی کے ساتھ حصہ لیا. آخر میں سینئر مینیجر محمد فیض عالم اور ظفر حسین رضوی نے سب کا شکریہ ادا کیا.